बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम मुकाबिल के साथ मैं हूं सरवत वलीम। आमिर मतीन साहब भी हमारे साथ मौजूद है। तमाम देखने वालों को हम खुशामदीद कहते हैं। नाज़रीन, पाकिस्तान की सियासत और आलमी दुनिया के अंदर जो कुछ हो रहा है उसमें बड़ी मुफस्सल हम गुफ्तगू करने जा रहे हैं। हमें याद रखना चाहिए, पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज के हवाले से जो आज हमारे सामने चीज़ें आई हैं उसमें हमने देखा कि बड़ी ही शदीद मंदी रही है और इसका सिलसिला जो जोड़ा जा रहा है वो जोड़ा जा रहा है ट्रंप के जारहाना टैरिफ वॉर के उस फैसले से, जिसने ना सिर्फ अमेरिका को मुतासिर किया है बल्कि अरब ममालिक की जो मार्केट्स हैं उनको शदीद मुतासिर किया है। पूरी दुनिया के साथ जब पाकिस्तान अपना मवाजना करता है तो हमें ये देखने की ज़रूरत है कि हमें क्या कुछ करना है, फौरी तौर पे हमें इस मामले से निपटने के लिए क्या कुछ करना है, और क्या ये भी हम देख सकते हैं कि पाकिस्तान इस पोजीशन में है कि नेगोशिएट कर सके। अगर ऐसा है तो हमें कितने मुस्बत रद्द अमल की तवक्को करनी चाहिए, दुनिया इससे किस तरह से निपट रही है और पाकिस्तान की पॉलिसीज़ क्या हैं, इसके ऊपर हम तफसील से बात करेंगे। मगर इसके साथ साथ जब हम पाकिस्तान की अंदरूनी खाना सियासत की बात करेंगे तो यकीनी तौर पर PTI की बात होगी कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जिन्होंने ये फैसला करना है कि जी हमने सड़कों पर आना है और मुज़ाहमती तहरीक शुरू करने के बारे में बार बार बात होती है, उनके तो अपने अंदरूनी इख्तलाफात जो हैं वो इस कदर शदीद हो गए हैं कि हर लीडर की एक अपनी पॉलिसी है और हर लीडर का अपना ही एक बयानिया पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से हमारे सामने आ रहा है। सबको सब मालूम है, मगर जुनैद अकबर साहब जब भी गुफ्तगू करते हैं तो यही कहते हैं कि किसी किस्म की कोई धड़ेबंदी नहीं है। PTI की सियासत के ऊपर भी बात होगी और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के ऊपर भी गुफ्तगू इसलिए होगी क्योंकि ऐसा लगता है कि नहरों के मामले के ऊपर जो चीज़ें हमारे सामने आई, पूरी कौम ने देखी, जो फैसले किए गए, उसके बाद पीपल्स पार्टी के अपने ही गले ये पूरा मामला पड़ गया है और उनकी ठन चुकी है इस मामले के ऊपर। इन चीज़ों के ऊपर हम बात करने जा रहे हैं। आमिर साहब, पाकिस्तान की इकॉनमी की सूरत हाल के ऊपर माहिर मैशत तो हमारे साथ होंगे, लेकिन जो पाकिस्तान की सियासत है उसके अंदर PTI उन्होंने तो फैसला करना था ईद के बाद हमने सियासत पे आना, उधर इख्तलाफात को ख़त्म करके सड़कों पर आना है, तो सड़कों पर वो कब आएंगे? जी, उनके सड़कों पे आने का डायरेक्टली जो इस वक्त है, इस वक्त इंटरनेशनल सिचुएशन समझ लें जिसके अंदर खित्ते की और दुनिया में क्या हो रहा है और उसको पाकिस्तान में उसको जो हो रहा है उसके तनाजुर में देखें। मुझे माफ़ कीजिएगा, मेरा गला थोड़ा सा ख़राब है। इस वक्त जो है, जो ये ट्रंप साहब की पॉलिसी टैरिफ वॉर जो उन्होंने स्टार्ट की है, उससे दुनिया जो है एक बहुत बड़े तब्दीली में से गुजर रही है। और ये तब्दीली इतनी बड़ी है कि ये जो सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बाद अमेरिका का ही बनाया हुआ जो निज़ाम था, इकनॉमिक ऑर्डर था, जिसके अंदर डॉलर की सुप्रीमेसी रही और इसका सबसे बड़ा बेनिफिशरी भी अमेरिका रहा, तो अमेरिका ने ही ट्रंप साहब की निगरानी में उसको बिल्कुल अपसाइड डाउन कर दिया है। अब वो पुराना निज़ाम तो चला गया है, अब ये देखना है कि नया निज़ाम क्या बनता है। फ़िलहाल ये है कि ये बहुत बड़ा, इससे इसकी शॉक वेव से पूरी दुनिया हिल गई है कि एक तो है बेयकीनी कि ये नहीं पता कि अमेरिका के ही ट्रंप साहब के मुतज़ाद बयानात आ रहे हैं कि ये क्या, ये आज न्यूयॉर्क टाइम्स ये कह रहा था कि खुदा के लिए इसके अंदर नरमी पैदा करें क्योंकि बेयकीनी की वजह से स्टॉक मार्केट जो है दुनिया भर में मंदी जा रही है। 6 ट्रिलियन डॉलर्स, मतलब आप समझ लें कि 6000 जो है अरब डॉलर जो है वो अमेरिका की मार्केट में से उड़ गया है। यही हाल जो है बाकी 5.9% जो है वो S&P का इंडेक्स अमेरिका का उड़ गया है। नैस्डैक जो है 5.8 गिर गई है। एशिया की मार्केट का भी यही है। जापान की निकी इंडेक्स जो है 225 पॉइंट गिर गई है, 6% गिर गई है। हांगकांग, चाइना, कोरिया, इंडिया, पूरी दुनिया में हमारी अपनी जो स्टॉक एक्सचेंज है, क्योंकि बड़ी छोटी मार्केट है, पर हमारे भी 6000 पॉइंट से ज़्यादा का झटका हमें भी लग गया है। तो उसकी बुनियादी वजह ये बेयकीनी है कि अमेरिका के लिए, अब ट्रंप के लिए, कि वो कोई इतना बड़ा गैम्बल कर चुके हैं, क्योंकि अब पीछे हटना इतना आसान नहीं है उनके लिए कि आगे मिड टर्म इलेक्शन आते हैं, अगर आप बहुत ज़्यादा जल्दी करें और इसके असरात जो उनके ऑब्जेक्टिव्स हैं कि इससे अमेरिका की जो ट्रेड गैप है, डेफिसिट है, वो कम हो और उनकी लोकल मैन्युफैक्चरिंग उठ सके, ये होते होते कुछ अरसा लग जाएगा, सालों लग जाएंगे। मगर इस दौरान में अगर उनकी महंगाई जो है 5% से ज़्यादा हो गई, और अभी फ़िलहाल तो उनकी जॉब से फ़र्क नहीं पड़ा, मगर अगर मैन्युफैक्चरिंग मज़ीद कम हुई
اور جو ہے مہنگائی زیادہ ہو گئی، 5% سے زیادہ ہو گئی، تو ٹرمپ کے لیے ڈومیسٹکلی بھی مشکلات ہوں گی۔ پھر اس کے بعد کافی ملک ہیں، بڑے ملک، فار ایگزامپل چین تو بالکل ریٹیلیشن کر رہا ہے، جو انہوں نے ٹیرفز لگائے ہیں وہ بھی کر رہے ہیں، کینیڈا بھی ریٹیلیٹ کر رہا ہے، EU بھی ریٹیلیٹ کرنے کا سوچ رہا ہے، زیادہ تر چھوٹے ممالک اور UK وغیرہ بھی، بڑے ممالک بھی نیگوشیٹ کر رہے ہیں۔ سو ہر ملک اپنے مفاد کے مطابق فیصلہ کر رہا ہے، تو اس لیے یہ ہمارے لیے میں یہ کیونکہ محاورہ دہراتا رہتا ہوں کہ یہ ہاتھیوں کی لڑائی میں ہم چوٹی ہیں، مگر چوٹیوں کو زیادہ فکر نہیں پڑتی ہے۔ سردیوں کی آمد سے پہلے وہ اپنا زیر زمین پورا خوراک کا نظام بنا لیتے ہیں، تو ہمارے لیے چھوٹے جھٹکے، اس میں ہمارے لیے ایک ونڈو آف اپرچونٹی بھی ہے، ایک اچھا موقع بھی ہے، کچھ ہمیں اس کے فوائد ہیں مگر کافی اس کے خدشات بھی ہیں۔ فائدہ ہمارے لیے ایک جو ونڈ فال کہہ لیں خود ہی ہو گیا، اس میں ہمارا کوئی خود کچھ کیسا کرنا نہیں تھا، وہ یہ ہے کہ ہمارا امپورٹ بل بہت زیادہ ہے۔ ہم تقریباً جو ہے ایکسپورٹس ہماری کوئی $27 بلین کے قریب اس دفعہ ہو چکی ہیں، تو یہ $20 بلین زیادہ اس کی ہماری $45 بلین کے امپورٹس ہیں۔ سو $45 بلین میں سے $3 سے $5 بلین کا ہماری امپورٹ بل کم ہو سکتا ہے، کیونکہ آئل بھی آلریڈی جو ہے وہ $7-8 جو ہے وہ 7% کے قریب جو ہے آئل کی قیمت نیچے آ گئی۔ ہمارے 15 سے 18% $18 بلین کی تو صرف آئل امپورٹس ہیں، تو وہ ایک ہمیں فائدہ ہو گیا ہے۔ دوسرا، اس دفعہ ہماری فصلیں کم رہی ہیں، ویسے بھی ہمارا ایڈیبل آئل اور کپاس اور شاید گندم بھی اس دفعہ ہمیں یہ امپورٹ کرنی پڑے، تو وہ ہمیں یہ $3 سے $5-7 کے درمیان فرق پڑ سکتا ہے، فائدہ ہو جائے۔ پہلے رینیگوشیٹ کر لے گا، اچھی بات ہے۔ ہمارا ایک اچھا کیس بنتا ہے کہ ہماری جو ویٹڈ ٹیرف ہے وہ جو کیلکولیٹ کیا گیا ہے ایک بے تکے فارمولے کے ذریعے، 58% ٹیرفز نہیں ہیں، وہ ہماری جو ویٹڈ ٹیرف ہے، ایک دوسرا اصلی پیمانہ جو ہے وہ صرف 7% ٹیرف ہم جو ہے امریکہ پہ لگاتے ہیں، امریکہ ہمارے اوپر 9% لگاتا ہے، تو ہمارے پاس ہے لیوریج ہمارا اتنا، بھارت جتنا نہیں ہے، مگر صرف امید یہ کی جاتی ہے کہ ہماری جو ٹیم جائے تیاری کر کے جائے، یہ صرف جلدی جانے میں نہیں، تیاری ہونا بڑی ضروری ہے۔ اور ابھی تک ہمیں کن باتوں پہ وہ بات کریں گے امریکہ سے، اس کے ابھی کوئی واضح ثبوت نہیں دیے، مگر یہ کلیئر ہے کہ ہمیں کچھ چیزیں ڈومیسٹکلی کرنی چاہیے۔ ایک تو یہ ہے ہمارے لیے کہ ٹیرف وار کے نتیجے میں پوری دنیا میں لوگ اپنی کنزیومر مارکیٹس جو ہے نا وہ نئی منڈیاں تلاش کر رہے ہیں، کہ جب امریکہ میں اگر بہت زیادہ ٹیکسز ٹیرفز آ جائیں گے تو اگر امریکہ نہیں بھیجنا تو کہاں بھیجنا ہے، کہاں سے لینا ہے اور کہاں دینا ہے۔ سو کینیڈا فار ایگزامپل اگر امریکہ کو نہیں دے گا تو وہ کن کو دے گا، وہ ڈمپنگ بھی ہوگی، اس لیے زیادہ بھی یہ بھی خیال کرنا ہے کہ وقت سے پہلے بہت زیادہ کسی کا مال نہ خرید لیا جائے۔ پھر مگر یہ ڈائیورسیفائی بھی کیا جا سکتا ہے کہ آپ ہم جو 3-4 ملکوں تک ہی محدود ہو کے رہ گئے ہوئے ہیں، ہمارا زیادہ تر جو ڈیپینڈنس ہے، جو میجر ہمارے امپورٹر ایکسپورٹر ہیں بڑے فکسڈ، تو یہ موقع ہے ہم ڈائیورسیفائی کریں، اس کے لیے مگر بڑا سوچ بچار چاہیے، عقل چاہیے، جس کی ایک کمی لگتی ہے۔ دوسرا سب سے زیادہ جو اس کے لیے چاہیے، اپنا ہاؤس ان آرڈر اور سیاسی استحکام چاہیے۔ اب آ جاتا ہوں آپ کے اصلی سوال پہ کہ پی ٹی آئی جو ہے اس وقت جو بھی ابھی اس پہ بھی آتے ہیں، مگر پی ٹی آئی کا اس وقت یہ کہنا کہ وہ سڑکوں پہ جا رہے ہیں، ان کی طرف سے یہی پیغام آ رہا ہے کہ جناب کیونکہ عمران خان سے میٹنگ نہیں کی جا رہی، کیونکہ ان کی سنوائی نہیں ہو رہی، تو وہ سڑکوں پہ ہی جائیں گے، تو ان کو چوائس بھی نہیں دی گئی ہے۔ مگر یہ اس وقت جو خطے کے حالات ہیں کہ ایران کے ساتھ جنگ کی دھمکیاں امریکہ اور اسرائیل دے رہے ہیں، پھر افغانستان کے ساتھ ہمارے تعلقات بھی کوئی بہتر نہیں ہے، اور انڈیا ہمارا دشمن تو ہے ہی، خطے کے حالات اور عالمی حالات دیکھتے ہوئے ہمیں اس وقت استحکام چاہیے کہ ہمیں یہاں پہ لوگوں کو اپنا گھر درست کرنا چاہیے، ریفارم چاہیے، ریفارم کے لیے انٹرنل سٹرینگتھ بہت زیادہ چاہیے۔ عامر صاحب تھینک یو سو مچ۔ اس کے ساتھ ہی اجازت دیجیے، اپنا بہت سا خیال رکھیے، خدا حافظ۔